औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़ीद नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान अली। व्यूज़ और न्यूज़ अपने नए प्रोग्राम के साथ वॉइस ऑफ कामरान में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अजीज दोस्तों, आज की डेवलपमेंट है इलेक्शन के हवाले से। इलेक्शन 2024 जो पूरे पाकिस्तान में इस वक्त मुतनाज़ा बनते चले जा रहे हैं। हर रोज जो है एक ब्रेकिंग न्यूज आ रही है जो इस बात की शहादत देती है कि इन इलेक्शन के अंदर बहुत बुरे तरीके से धांधली की गई है। अजीज दोस्तों, कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसकी वीडियो की कुछ झलकियां हम अपने वीडियो के आखिर में बताएंगे कि उन्होंने इस बारे में क्या कहा है। लियाकत अली चट्ठा ने सबसे पहले अपने ओहदे से मुस्तफी होने का ऐलान किया है और उन्होंने इस बात पे एतराफ किया है कि 13 सीटें जो रावलपिंडी डिवीजन से वो पीटीआई के आजाद उम्मीदवार वो सीटें जीत रहे थे और 70 हजार की लीड को इन्होंने तब्दील करके 50 हजार की लीड से दूसरे मुखालिफ उम्मीदवारों को जिता दिया। इसमें अजीज दोस्तों उन्होंने ये कहा कि मैं इसमें शामिल था और उन्होंने एक बहुत बड़ा इल्जाम लगाते हुए पाकिस्तान के सबसे मोतबर इदारे के चीफ जस्टिस साहब पे भी इल्जाम लगाया और फिर इलेक्शन कमीशन में चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उन पर भी इल्जाम लगाया कि वो भी इस घिनौने जुर्म में वो शामिल थे। अजीज दोस्तों, और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने ये कहा कि मेरे प्रिजाइडिंग ऑफिसर रो रहे थे और वो ये नहीं करना चाहते थे, लेकिन चूंकि हमें ऊपर से सख्त हदायत थी इसके ऊपर हम अमल कर रहे थे। और उन्होंने ये कहा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कि मेरे जो बड़े हैं, मेरे वालिदैन, मेरे दादा, मेरे वालिद पाकिस्तान बनाने के अमल में शामिल थे और उन्होंने अंग्रेजों के साथ जो है और उसके बाद जो पंजाब में सिखों ने जुल्म किया था उसके खिलाफ उन्होंने बड़ी लड़ाइयां लड़ी हैं और इस मुल्क में उनके खानदान की कुर्बानियां शामिल हैं। तो मैं जैसा कि 71 में इस मुल्क को 2 लाख कर दिया गया था और वो भी इसी ही किस्म के इलेक्शनों का जो एक धांधली हुई थी उसका खामियाजा था जो इस मुल्क को 2 लाख होके जो है भुगतना पड़ा। तो मैं उस वाक़े में नहीं शामिल होना चाहता, मैं इस मुल्क को तोड़ना नहीं चाहता। मैंने पहले ही इस मुल्क के पेट में छुरा घोंपा है और मुझे इस जुर्म की सजा जो है वो दी जाए और मुझे सजाए मौत दी जाए और मुझे सरेआम कचहरी चौक पे लटकाया जाए। और मजीद उन्होंने इसमें आगे बढ़ते हुए ये कहा कि मैं आज फजर की नमाज पढ़ के खुदकुशी करने लगा था, लेकिन मैंने सोचा कि मैं हराम मौत क्यों मरूं। मैं जो असल हकायक हैं वो अवाम और मीडिया के सामने रख देता हूं और फिर मैं खुद को पुलिस के हवाले कर दूंगा। इसकी जो सजा बनती हुई वो मुझे दी जाए। अब मैं सुकून की मौत मरना चाहता हूं, मुझे इस जुल्म की सजा मिलनी चाहिए। ये और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि बाकियों को भी जो जो इस जुर्म में शामिल हैं उसको सजा मिलनी चाहिए। उन्होंने इसमें आर्मी को बिल्कुल क्लीन चिट दी है और उन्होंने कहा है कि आर्मी ने तो साफ शफाफ इलेक्शन करा दिए थे। अब आगे जो है इस मुल्क के अंदर जो धांधली हुई या बड़े बड़े उन्होंने कहा कि बेजाब्तगियां नहीं, इसको डाका कहा जा सकता है कि बेजाब्तगी बहुत छोटा सा लफ्ज है। ये जो डाके डाले गए इसमें जो है जो इसके कल्पर्ट्स हैं उनको भी सजा मिलनी चाहिए। अब इसके ऊपर राना सनाउल्लाह साहब हैं, उन्होंने मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ दिया है और उन्होंने कहा है कि ये जो है इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को ये अगर आप गौर से सुने तो ये मेंटली सिक हो चुके हैं। मैं इनका बहुत पुराना जानने वाला हूँ और मेरे उनसे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और ये पहले भी जो है इलाज कराते हैं। और साथ ही उन्होंने कहा कि मैं इसकी खबर की इंडोर्समेंट नहीं करता और तस्दीक नहीं करता। और साथ साथ उन्होंने ये कहा कि जो शख्स खुदकुशी का इरादा करता है तो वो जाहिर है कि वो मेंटली तौर पे एक सिक इंसान है, दिमागी तौर पे बीमार है। और फिर जो बात उन्होंने ये की है कि मुझे सरेआम फांसी पे लटकाया जाए, तो ये कोई जी शऊर इंसान ऐसी बात नहीं करता। सजाए मौत की भी सजा जो है बड़े चौराहों में नहीं होती।
اس کے علاوہ لیاقت بلوچ صاحب نے اپنا موقف یہ دیا ہے کہ ہر آنے والا جو دن ہے وہ ایک نئی نوید لے کر آتا ہے کہ یہ جو الیکشن ہے ریگڈ ہیں اور جو جیتنے والے ہیں ان کو جتانا چاہیے اور ہارنے والوں کو ہرانا چاہیے، جو جس کا حق ہے وہ اس کو ملنا چاہیے۔ اس میں چیف الیکشن کمیشن جو ہے انہوں نے بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان سے پریس ریلیز جو ہے وہ ساتھ ہم لگا بھی رہے ہیں کہ اس میں انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ یہ ہم پر الزام ہے، اور انہوں نے سختی سے اس بات کی تردید کی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ کسی بھی ڈویژن میں کمشنر جو ہے DRO RO یا پریزائڈنگ آفیسر نہیں ہوتا جو ڈائریکٹلی الیکشن کو کنڈکٹ کرے۔ تو اس کے اوپر عزیز دوستو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا کہ اب اونٹ کس کو کروٹ بیٹھتا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے یہ کہا اس دوران کہ آپ جو ہے مزید اب اس ملک پہ الیکشن کا بوجھ نہ ڈالا جائے، صرف فارم 45 کے اوپر ہی رزلٹ جاری کر دیے جائیں تو وہ کافی ہیں۔ فارم 45 پہ جو دیے گئے رزلٹ ہیں وہ درست ہیں۔ اب اس میں عزیز دوستو اگر فارم 45 کے مطابق آ جاتا ہے اور خود چیف جسٹس صاحب کی ذات جو ہے وہ خود بھی اس کیس میں متنازع بنا دی گئی ہے، اب اس کے پیچھے کون سے ہاتھ ہیں یا غیبی ہاتھ ہیں یا کمشنر صاحب کا ضمیر جاگا ہے یا انہیں بلی کا بکرا بنایا گیا ہے اصل لوگوں کو چھپانے کے لیے، تو یہ بات اب چیف جسٹس صاحب کے وہ چلی گئی ہے کورٹ میں کہ وہ اپنے آپ کو اس چیز میں کلیئر کریں، کیونکہ ایک شخص ہے جس نے سپریم کورٹ میں ریٹ دائر کر دی ہے، پٹیشن دائر کر دی ہے کہ یہ الیکشن ریگڈ ہے اور فارم 45 کے ذریعے اس کو اناؤنس کیا جائے۔ اب اس کی ڈیٹ بھی طے ہو چکی ہے اور وہ کیس لگ گیا ہے سپریم کورٹ میں۔ اب اس کے اوپر چیف جسٹس جو ہیں وہ کیا فیصلہ دیتے ہیں اس کے اوپر دیکھنا ہے۔ تو یہ تھا عزیز دوستو ہمارا آج کا پروگرام۔ ہماری آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، فیس بک کے ساتھ ہی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے پیج کو لائک کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔ جو اورل چیز ہے وہ سامنے نہیں کر سکتی نا۔ دیکھیں فوج نے الیکشن بالکل ٹھیک کروائے ہیں، جو فارم 45 ہے وہ آج بھی پورا ہے، دوبارہ الیکشن کرانے کی بھی ضرورت نہیں، صرف فارم 45 اکٹھے کر لیں، اس کے اوپر سارے رزلٹ کلیئر ہو جائیں گے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کس پارٹی کے لوگوں نے یہ جیتا ہے؟ پھر کمشنر صاحب یہ بتائیے گا جو RO نے ریزلٹس روکے تھے کیا اس میں بے-ضابطگیاں ہوئی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بالکل بے-ضابطگیاں تو چھوٹا لفظ ہے، جو یہاں پہ ہوا ہے کہ جو لوگ آزاد امیدوار 70-80 ہزار کی لیڈ سے جیت رہے تھے، ہم نے ان کو ہروایا ہے اور ان کے اوپر جعلی مورے لگا کے سب کو ہروایا۔ آپ نے کسی سے کہا کہ سب کچھ ہو رہا ہے، غلط ہو رہا ہے، اس کو روکا جائے؟ دیکھیں میں یہ ساری اس غلط کاری کی ذمہ داری اپنے اوپر لے رہا ہوں اور ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے، جو چیف جسٹس ہے، وہ بھی اس کام میں پورے شریک ہیں۔ کس کے کہنے پہ سب کچھ ہوتا رہا؟ یہ اتنا سب کچھ ہوا آخر کس کے کہنے پہ؟ آپ کے اوپر کوئی دباؤ تھا؟ کس نے ایسا کیا؟ میرے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے، میرے باپ دادا بھی انگریزوں کے خلاف اور سکھوں کے خلاف جنگیں کرتے رہے ہیں، لڑتے رہے ہیں یہ ملک بنانے کے لیے۔ اب میں اس ملک کو توڑنے کا حصہ نہیں بن سکتا۔ کمشنر صاحب آپ نے بہت بڑی خدمت کی ہے، آپ نے بڑے بڑے میگا پروجیکٹ میں 24 گھنٹے کام کیا ہے، یہ بتائیے گا کہ آپ کو کمشنر چیف الیکشن کمیشن دباؤ میں لا رہا تھا کہ یہ کریں سارے کام، لوگ جیتوں کو آپ نے ہرایا، آپ کو نیند کیسے آتی رہی، کس طرح آپ کا ضمیر جاگ گیا؟ دیکھیں میں نے راول پنڈی کے لیے 16 گھنٹے کام کیا ہے، میں نے یہاں رنگ روڈ بنایا ہے، دوچا ڈیم بنایا ہے، ہولی فیملی ہاسپٹل بنایا ہے، جم خانہ بنایا ہے، میں نے لاری اڈے بنائے ہیں، مزدوروں کے لیے سینٹر بنائے ہیں، منشیات کے اڈے سینٹر بنائے ہیں، سب کچھ میں اپنے ملک کی بہتری کے لیے کرتا رہوں، لیکن آخر پہ میں نے جو اس ملک کے پیٹ میں چھرا گھونپا ہے مجھے وہ سونے نہیں دیتا۔ جو میں نے ظلم کیا ہے مجھے اس کی سزا ملنی چاہیے اور باقی بھی اس ظلم میں جو لوگ شامل ہیں ان کو بھی ان کے نام بتائیں گے جو لوگ آپ کے ساتھ جو بھی تھے۔